बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमने अब तक हम्द मुकम्मल कर ली है। आप लोगों ने वो काम अपनी शीट्स पर खुशखत तहरीर कर लिया होगा। आज हम आपकी किताब की दूसरी नज़्म नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आ रहे हैं। आज हम नात पढ़ेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि नात के शायर का नाम क्या है। नात के शायर का नाम है महशर रसूल नगरी। अब हम देखते हैं नात किसे कहते हैं। नात शायरी की वो सिन्फ है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाती है। अब इस नज़्म में बताया ये जाएगा, जब हम इस नज़्म को पढ़ेंगे तो इसके पढ़ने के बाद हमें पता चलेगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके हम अपनी ज़िंदगी को कैसे संवार सकते हैं, हम अपनी दुनिया और आखिरत को कैसे बेहतर बना सकते हैं। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम हमें सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन है, और उस पर चलने से हम एक बेहतर रास्ते का इंतखाब करते हैं, और हम वो रास्ता जो है वो हमें कामयाबियों की तरफ और कामरानियों से हमकिनार करता है और अल्लाह ताला की खुशनुदी का ज़रिया बनता है। अब देख लेते हैं कि इस नज़्म के में पढ़ने के बाद हम लोग किस चीज़ के बारे में जान सकेंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको बताते हैं कि काफ़िया किसे कहते हैं। काफ़िया कहते हैं शेर में आने वाले हम आवाज़ अल्फाज, ऐसे अल्फाज जिनकी सौत यानी आवाज़ एक जैसी होती है लेकिन वो लिखने में मुख्तलिफ होते हैं, उन्हें काफ़िया कहते हैं। रदीफ़ किसे कहते हैं? ऐसे अल्फाज जो काफ़िया के बाद आते हैं और वो हू बहू दोहराए जाते हैं, उन्हें तब्दील नहीं किया जाता, उन्हें रदीफ़ कहा जाता है। अब हम पहले ये देख लेते हैं कि इस नज़्म का मुताला कर लेते हैं और उसके बाद फिर देख लेते हैं इस नज़्म में क्या बताया गया है। नात उस नबी की जिसने पैगाम हक सुनाया, इंसानियत का रास्ता इंसान को दिखाया, दुनिया संवारने के समझाए सब तरीके, उक़बा हो जिससे बेहतर वो राज भी बताया। नूर उसका सबसे पहले पैदा किया खुदा ने, बज़्मे जहाँ में लेकिन आखिर में सबसे आया। हर मोड़ पर जलाई शम्मे हिदायत उसने, जो रास्ता था सीधा एक एक को बताया। हर आदमी पे खोला मेहनत का राज उसने, जो सो रहे थे गाफिल आकर उन्हें जगाया। शोले भड़क रहे थे दुनिया में कुफ्र शर के, इंसान को इसने आकर इस आग से बचाया। फैली जहां में हर सू तौहीद की शुआएं, मशरिक भी जगमगाया मगरिब भी जगमगाया। भूली हुई थी दुनिया अपने खुदा को महशर, खालिक के दर पे उसने मखलूक को झुकाया। अब देख लेते हैं इस नज़्म में बताया क्या जा रहा है। इसमें बताया जा रहा है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इंसानियत का रास्ता दिखाया, वो रास्ता जिस पर चलने से हमारी दुनिया और आखिरत बेहतर हो सकती है। वो राज बताया जिस पर अमल करके हमारी आखिरत अच्छी हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अल्लाह ताला ने सबसे पहले पैदा किया, लेकिन आप सबसे आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको हिदायत का रास्ता दिखाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। कुरान पाक में भी इरशाद होता है कि बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके हम अपनी दुनिया और आखिरत को संवार सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गफलत में डूबे हुए लोगों को जगाया और उन्हें नेकी और हिदायत के रास्ते की तरफ गामजन किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को कुफ्र और शर से बचाया, बुराई और बदी के रास्ते पर चलने से रोका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद का सबक दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह एक है, सिर्फ वही माबूद है, वही अल्लाह है और वही इबादत के लायक है। उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसके सिवा कोई अल्लाह नहीं है जिसकी इबादत की जाए। उसने इस दुनिया को तख्लीक किया, हम सब उसकी मखलूक हैं। अल्लाह ताला के सामने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अल्लाह ताला की मखलूक को झुकाया। यानी इंसान को अल्लाह ताला की मेराज नसीब हुई। इंसान ने अल्लाह ताला को जाना। वो सब कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ज़रिए ही मुमकिन हुआ। उम्मीद है कि ये नज़्म आपको समझ आ गई होगी। अब ऐसा करते हैं कि इसके मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। लेकिन आपने अपनी शीट्स पर ये जो सिर्फ ख़ास अल्फाज आपकी नज़्म के आगाज़ में लिखे हुए हैं, 5 अल्फाज, आपने शीट्स पर सिर्फ उनके मायने लिखने हैं, जबकि बाकी मायने आपको जो मैं बता रही हूँ वो आपने किताब पर ही हल करने हैं। जो पहला लफ्ज़ है वो है इंसानियत।
انسانیت کہتے ہیں انسان ہونا. دنیا سنوارنا کہتے ہیں سجانا. عقبہ کہتے ہیں آخرت کی زندگی کو. نور کہتے ہیں روشنی کو. بزم کہتے ہیں محفل کو، اور جہاں کہتے ہیں دنیا کو. مراد ہے کہ دنیا یہاں پر دنیا کی محفل. شمع ہدایت رہنمائی کی شمع. آگے ہے غافل کہتے ہیں سویا ہوا. شعلے بھڑک. کفر و شر کہتے ہیں برائی کو، کفر کہتے ہیں کفر کو، بدی کی قوتیں. توحید کہتے ہیں اللہ کو ایک ماننا، جگمگانا، روشن ہونا. خالق کہتے ہیں بنانے والے کو. مخلوق کہتے ہیں اس کی پیدا کی گئی، یعنی مخلوق جو بنائی گئی ہو. ٹھیک ہے، خالق کہتے ہیں پیدا کرنے والا، مراد اللہ تعالیٰ. یہ آپ کے مشکل الفاظ ہیں جو آپ نے معنی آپ نے کتاب پر ہی لکھنے. خاص الفاظ کے معنی میں آپ کو بتاؤں گی، آپ نے وہ اپنی نیٹ کاپیز پر شیٹس پر آپ نے خوش خط تحریر کرنے. اب آ جاتے ہیں خالی جگہ پر نعت میں کے متن کے مطابق الفاظ آپ نے لگانے ہیں. پہلا ہے انسانیت کا رستہ انسان کو دکھایا. پہلے میں آئے گا رستہ. دنیا سنوارنے کے سمجھائے سب طریقے. دوسرے میں آئے گا طریقے. عقبہ ہو جس سے بہتر وہ راز بھی بتایا. اس میں یہ الف آئے گا. عقبہ ہو جس سے بہتر. جو راستہ تھا سیدھا ایک کو بتایا. اس میں بھی الف آئے گا. ہر آدمی پہ کھولا محنت کا راز اس نے. یہاں پر آئے گا محنت. جو سو رہے تھے غافل. یہاں پر آئے گا سو بے. پھیلی جہاں میں ہر سو توحید کی شعائیں. یہاں پر جیم آئے گا توحید. بھولی ہوئی تھی دنیا اپنے خدا کو محشر. یہاں پر آئے گا اپنے. یہاں پر بے جز آئے گا. آپ یہ دیکھ لیجئے. پہلے میں ہے رستہ، دوسرے میں طریقہ، تیسرے میں بہتر، چوتھے میں ایک، پانچویں میں محنت، چھٹے میں سو، ساتویں میں توحید، اور آٹھویں میں اپنے. اب کالم دیکھ لیتے. کالم ملانا ہے. نعت اس نبی کی جس نے پیغام حق سنایا. انسانیت کا رستہ انسان کو دکھایا. دوسرا ہے نور اس کا سب سے پہلے پیدا کیا خدا نے. بزم جہاں میں لیکن آخر میں سب سے آیا. ہر آدمی پہ کھولا محنت کا راز اس نے. جو سو رہے تھے غافل آ کر انہیں جگایا. شعلے بھڑک رہے تھے دنیا میں کفر و شر کے. انسان کو اس نے آ کے اس آگ سے بچایا. پھیلی جہاں میں ہر سو توحید کی شعائیں. مشرق بھی جگمگایا مغرب بھی جگمگایا. بھولی ہوئی تھی دنیا اپنے خدا کو محشر. خالق کے در پہ اس نے مخلوق کو جھکایا. یہ بھی آپ نے اپنی کتاب پر ہی حل کرنا ہے. اب خاص الفاظ کے معنی دیکھ لیجئے. یہ الفاظ آپ کی نظم کے آغاز میں لکھے ہوئے ہیں. عقبہ. عقبہ کا مطلب ہوتا ہے آخرت کی زندگی. بزم جہاں دنیا کی محفل. شمع ہدایت رہنمائی کی شمع. توحید اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا. غافل سویا ہوا یا غفلت میں ڈوبا ہوا. ٹھیک ہے، یہ الفاظ معنی آپ نے شیٹس پر خوش خط تحریر کرنے. اس کے علاوہ متضاد اور جملے بھی ہیں. متضاد دیکھ لیجئے. حق باطل، دنیا آخرت، سنوارنا بگاڑنا، الٹا سیدھا، آگ پانی، توحید شرک، مشرق مغرب، خالق مخلوق. جملے بنائیں. پیغام حق. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغام حق سنانے کے لیے تشریف لائے. عقبہ ہمیں دنیا میں ایسے کام کرنے چاہیے جس سے ہماری عقبہ بہتر ہو. شمع ہدایت. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شمع ہدایت روشن کرنے کے لیے تشریف لائے. غافل. علامہ اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے غافل قوم کو بیدار کیا. توحید. آپ صلی اللہ علیہ وسلم توحید کا پیغام سنانے کے لیے آئے. یہاں پیغام غلط لکھا ہوا ہے، آپ اس کو ٹھیک کر لیجئے گا. پیغام ہوتا ہے اس طرح. ٹھیک ہے، آپ نے یہ کام اپنی کاپی پر شیٹس پر خوش خط تحریر کرنا ہے. ڈائری آپ کی ہے. خاص الفاظ کے معنی متضاد اور جملے آپ نے لکھنے ہیں اور خوش خط لکھ کر اپنی ٹیچر کو بھیجنے ہیں.
امید ہے کہ یہ کام آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک کام آپ کا یہ ہے کہ آپ نے اپنی نعت میں موجود ہم آواز الفاظ یعنی قافیہ اور ردیف کی نشاندہی کرنی ہے اور اس کو کتاب پر ہی حل کرنا ہے، اور یہ کام بھی آپ نے اپنی ٹیچر کو بھیجنا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔